नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। पहला पारा सूरह बकरा। बहुत खूबसूरत आयात हम पढ़ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लफ्ज़ी तर्जमा, इस जब क़ाला कहा लहू उसको रब्बुहू उसके परवरदिगार ने, यानी अल्लाह ताला ने फरमाया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से, अस्लिम फरमा बरदार हो जा। क़ाला फरमाया असलम तो मैं फरमा बरदार हो गया। सुभान अल्लाह। ले रब्बिल आलमीन उस रब के लिए जो तमाम जहानों का रब है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कितना खूबसूरत मुकालमा है। वह वस्सा और वसीयत की बिहा इसी की इब्राहीम व इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बनी ही अपने बेटों को, और याकूब और याकूब अलैहिस्सलाम ने भी, या बनिया ए मेरे बेटो, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ने इस्तफ़ा चुन लिया है लकुमुद्दीन तुम्हारे लिए दीन, फ़ला पसना तमूतुन्ना तुम मरना, इल्ला मगर वान तुम और तुम मुस्लिमून मगर जे कि तुम मुसलमान ही हो। कि जब इससे इसके रब ने कहा फरमा बरदार हो जा, उसने कहा मैं जहानों के रब के लिए फरमा बरदार हो गया। और इसी की वसीयत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को की, और याकूब अलैहिस्सलाम ने भी, ऐ मेरे बेटो बेशक अल्लाह ने तुम्हारे लिए दीन चुन लिया है, तो तुम हरगिज़ न मरना मगर इस हाल में कि तुम फरमा बरदार हो। इस आयत में इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के लिए अपने मुस्लिम यानी फरमा बरदार होने का इकरार किया, और वजह भी ज़िक्र फरमाई कि रब्बुल आलमीन होने की वजह से यह हक़ इसी का है। सुभान अल्लाह। अगली आयत में इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को और याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को दीन इस्लाम पर कायम रहने की नसीहत की कि जिसके अलावा कोई दीन जो है वो काबिल कबूल नहीं। मेरा आपसे छोटा सा सवाल है, क्या आपने अपने बच्चों को ये ताकीद कर दी? नहीं की तो अभी कर दें कि आखिरी दम तक मुसलमान ही रहना, क्योंकि असल जो दुआ है हमारे लिए वो है हुस्न ख़ात्मा, और वो कामयाब हो गया जिसका ख़ात्मा ईमान के साथ हो गया। अल्लाह उन्हें कामयाब लोगों में हमें भी शामिल फरमाए, और हमारे बच्चों को भी, और हमारे प्यारों को भी। अद-दीन से मुराद यहाँ इस्लाम है, क्योंकि पिछली आयत में इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इसी दीन को इख्तियार करने का जिक्र है। मुस्लिम होने की हालत में फ़ौत होना इसी वक्त मुमकिन है कि जब बंदा हर वक्त मुस्लिम यानी ताबिया फरमान रहे। कभी कोताही हो जाए तो फ़ौरन तौबा कर ले, क्योंकि मौत किसी भी वक्त आ सकती है। सुभान अल्लाह। बहुत प्यारी बात है कि मुस्लिम हम उस वक्त हो सकते हैं, हम मुसलमान होने का हक़ उस वक्त अदा कर सकते हैं कि जब हम हमेशा ही ताबिया फरमान रहें। ताबिया फरमान यानी हर वक्त अल्लाह के ताबिया, अल्लाह और उसके रसूल के तरीक़ा और हुक्म जो है वो उसके मुताबिक चलते रहें तो ही हम मुस्लिम हैं। और अगर गलती से कुछ ऐसी कोताही हो जाए तो फिर फ़ौरन क्या करें? फ़ौरन तौबा कर लें, क्योंकि मौत तो किसी भी वक्त आ सकती है। और अंबिया को अपनी और अपनी औलाद के मुतल्लिक़ आखिरी वक्त मुस्लिम होने की बहुत फ़िक्र रहती थी, क्योंकि आमाल का दारोमदार ख़ात्मे पर है। बहुत अहम हदीस है, उसका कुछ वो मफ़हूम जो है वो इस तरह से है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाज़ लोग, कोई इंसान सारी ज़िंदगी वो मोमिनों वाले काम करता है, जन्नतियों वाले काम करता है और करता चला जाता है, मगर आखिरत में जब मौत के करीब पहुंचता है तो कोई ऐसा जुमला, कोई ऐसा काम उससे सरज़द हो जाता है जिसकी वजह से वो अस्तग़फ़िरुल्लाह जहन्नमियों में लिख दिया जाता है। और बाज़ औक़ात इंसान सारी ज़िंदगी जहन्नमियों वाले काम करता रहता है, अल्लाह ताला की नाफरमानी के काम करता रहता है, मगर मौत के करीब अल्लाह उसको तौबा की तौफ़ीक दे देते हैं और उससे कोई ऐसा काम ले लेते हैं कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला उसको जन्नत में दाखिल फरमा देते हैं।
تو دعا جو کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ، اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان کے ساتھ کرنا، بہترین خاتمہ فرمانا، کیونکہ جو جس حال میں بھی مر گیا وہ اسی حال میں اٹھایا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے حال میں رکھے جس سے وہ اور اس کا رسول ہم سے راضی ہو جائیں، آمین۔ سورۃ آل عمران میں فرمایا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور تم ہرگز نہ مرو مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو۔ اور مسلم کی میں بار بار آپ سے ذکر کرتی رہتی ہوں، تعریف کیا فرمائی گئی ہے مسلم کی، اور ہمیشہ اس بات کو ذہن میں رکھا کریں تاکہ ہمیں اس پر عمل کرنا آسان ہو جائے۔ مسلم کا معنی ایک ایسا اونٹ کہ جس کی نکیل اس کے مالک کے ہاتھ میں ہو، اور اس کا مالک ہمارا رب جدھر چاہے موڑ لے اور ہم اسی طرف مڑ جائیں، تو ہم مسلم ہیں۔ یہ مسلم کے معنی ہے، مسلم کا مطلب ہے، اور ایسا مسلم اللہ تعالیٰ کو چاہیے۔ سورۃ اللیل میں فرمایا، پس لیکن وہ جس نے دیا اور نافرمانی سے بچا، یعنی اللہ کے راستے پر خرچ کیا اور اللہ کی نافرمانی سے بچا، اور اس نے سب سے اچھی بات کو سچ مانا، یعنی قرآن کو، تو یقیناً ہم اسے آسان راستے کے لیے سہولت دیں گے۔ تو کیا آپ کو آسان راستہ چاہیے؟ تو اس کے لیے پھر قرآن کو ماننا، قرآن کو ماننے سے مراد یہ ہے کہ اس کے حلال کو حلال اور اس کے حرام کے حرام ہم جانیں، تو ہے اس کو سچ ماننا۔ اور لیکن وہ جس نے بخل کیا اور بے پرواہ ہوا اور اس نے سب سے اچھی بات کو جھٹلا دیا، استغفار، تو یقیناً ہم اسے مشکل راستے کے لیے سہولت دیں گے، استغفار۔ کبھی شاید آپ کا ذہن وہاں تک نہ پہنچا ہو، یا کبھی آپ نے اس چیز پر کبھی غور نہ کیا ہو کہ اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کیا ہے جو کہ کافر کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک چیز کو حرام کر دیا، اور پھر بھی انسان وہ کام کرے، اور اس لیے کرے کہ میرا نفس چاہتا ہے۔ اور بعض اوقات تو یہاں تک انسان سرکشی پہ آ جاتا ہے کہ کوئی بات نہیں، میں یہ کام اب کر لیتا ہوں، تو یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے توبہ کروں گا تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو ایمان والو، تمہارے لیے جوا اور شراب حرام ہے، حرام، تو تم اس سے بچو۔ تو اگر کوئی نہیں بچ رہا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آیات کا انکار کر رہا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ آیات کا انکار کون کرتے ہیں؟ جو استغفار سرکش لوگ ہیں۔ سود حرام ہے، چوری حرام ہے، غیبت حرام ہے، زنا حرام ہے، بہت سی چیزیں ہیں کہ جو حرام ہیں، اور اگر ان حرام باتوں کو ہم حرام ہی جانیں تو ہی ہم بچیں گے، کیونکہ جہاں پر حد لگ جاتی ہے پھر وہاں کوئی گنجائش باقی نہیں بچتی کہ یہ تھوڑا سا ہم کر لیتے ہیں تو کوئی بات نہیں، اللہ معاف کر دیں گے۔ ہم کہتے ہیں وہ تو ہے ہی غفور الرحیم، بے شک وہ غفور الرحیم ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل اور سمجھ کے ساتھ جو ہے وہ ہمیں دنیا میں بھیجا ہے۔ اپنی عقل اور سمجھ جو ہے وہ ان کاموں میں بھی استعمال کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کریں، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔